अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। जापान की एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी की जानिब से बनाया गया अकात्सुकी स्पेस प्रोब वीनस के गिर्द इंसानों की जानिब से भेजा गया अकलौता मिशन था। हाल ही में ज़ोहरा के गिर्द मौजूद इस स्पेस प्रोब का ज़मीन से राब्ता मुनक़ता हो गया है, जिसकी वजह से साइंसी कम्युनिटी में तशवीश की एक लहर दौड़ रही है, क्योंकि ये ज़ोहरा के गिर्द मौजूद वाहिद स्पेस प्रोब था। आज की वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस खामोशी के क्या मुज़मरात हो सकते हैं। हम ये भी जानेंगे कि आखिर यह मिशन इस कदर अहमियत का हामिल क्यों है और स्पेस क्राफ्ट ने क्या क्या खिदमात सरअंजाम दी। आज की वीडियो में हम वीनस को एक्सप्लोर करने के मुस्तकबिल के हवाले से भी बात करेंगे। अकात्सुकी प्रोब को जेक्सा की जानिब से सन 2010 में लॉन्च किया गया। इस स्पेस प्रोब ने वीनस को एक्सप्लोर करने में अहम किरदार अदा किया, लेकिन बुरी खबर यह है कि इस साल अप्रैल के आखिर में जेक्सा का स्पेस प्रोब से राब्ता मुनक़ता हो गया। इस स्पेस प्रोब के ज़मीन से राब्ता मुनक़ता होने की वजह इसके ज़्यादा वक्त तक लो एल्टीट्यूड स्टेबिलिटी कंट्रोल मोड में रहने को करार दिया जा रहा है, जिसकी वजह से इस प्रोब की खुद को मुतवाज़न रखने की सलाहियत मुतासिर हुई है और ये अपनी ओरिएंटेशन को बरकरार नहीं रख सका। इस स्पेस प्रोब के ज़मीन से राब्ता मुनक़ता होने की वजह से साइंसी कम्युनिटी खासी तशवीश का शिकार है। इस स्पेस प्रोब में ख़ुद को स्टेबल करने की सलाहियत मौजूद नहीं, जिसकी वजह से ये ख़ुद पर लगे एंटेना का रुख ज़मीन की तरफ नहीं कर सकता। इस प्रोब के ठीक से काम करने के लिए इसके स्टेबिलिटी कंट्रोल मोड का दुरुस्त काम करना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि इस मोड की बदौलत ये स्पेस प्रोब खुद पर लगे आलात और मवासलाती निज़ाम की ओरिएंटेशन को दुरुस्त रख सकता है। जेक्सा की जानिब से मुसलसल इस स्पेस प्रोब से राब्ता बहाल करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कोई नहीं जानता कि जेक्सा इस स्पेस क्राफ्ट से राब्ता बहाल करने में कामयाब होगी या नहीं। अगर जेक्सा इस स्पेस प्रोब से राब्ता बहाल करने में नाकाम रहती है तो ये इस मिशन का इख्तिताम होगा। याद रहे कि हम वीनस के मुतालिक जो कुछ भी जानते हैं वो सब इसी स्पेस प्रोब के मरहून मिन्नत है। एक अच्छी बात यह है कि ये प्रोब हमें अपने तयशुदा दौरानिये से कहीं ज़्यादा वक्त तक मालूमात फराहम करता रहा है। इस प्रोब को बुनियादी तौर पर 4.5 साल के दौरानिये के लिए वीनस के गिर्द भेजा गया था, लेकिन ये प्रोब तकरीबन 10 सालों से भी ज़्यादा अरसे तक वीनस के गिर्द खिदमात सरअंजाम देता रहा है। इस प्रोब का मिशन सन 2018 में अपने इख्तिताम को पहुँचना था, लेकिन ये इसके बाद भी मालूमात फराहम करता रहा। जिस वक्त इस प्रोब को वीनस के गिर्द भेजा गया तो इसे वीनस के मदार में दाखिल होने की पहली कोशिश में नाकामी का सामना करना पड़ा, लेकिन इसके बाद इसने वीनस को एक्सप्लोर करने में बहुत अहम किरदार अदा किया। इस प्रोब के राब्ता मुनक़ता होने की वजह से मुस्तकबिल में हमें वीनस का मुतालिया करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। ये स्पेस प्रोब अब तक वीनस के एटमॉस्फेयर और मौसमों के मुतालिक मुसलसल और मुनफरिद डाटा फराहम करता चला आया है। इस डाटा ने वीनस के ग्रीन हाउस इफेक्ट को समझने में मदद की है। इसी ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से वीनस हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद गर्म तरीन सैयारा है। इस प्रोब के अलावा वीनस के मुतालिक इतनी ज़्यादा मालूमात हासिल करना मुमकिन न था। तो क्या जेक्सा इस प्रोब के साथ एक बार फिर से राब्ता बहाल कर सकेगा? इस प्रोब से राब्ता बहाल हो पाना मुमकिन है, क्योंकि ये पहली बार नहीं है जब इस प्रोब को मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि स्पेस प्रोब ने वीनस को एक्सप्लोर करने में क्या क्या खिदमात सरअंजाम दी। इस प्रोब का बुनियादी मिशन वीनस के एटमॉस्फेयर, ख़ुसूसन इसके मौसमों और बादलों का मुतालिया करना था। इस प्रोब पर 5 कैमरे लगे हुए थे, जिनकी मदद से इसने हमें वीनस के एटमॉस्फेयर की नाकाबिले यकीन तस्वीर फराहम की। इस प्रोब पर लगे हुए आलात की बदौलत साइंसदानों को वीनस के सुपर रोटेशन जैसे फिनोमिनन को समझने में मदद मिली। वीनस की सुपर रोटेशन दरअसल एक ऐसा फिनोमिनन है जिसमें वीनस के गिर्द मौजूद एटमॉस्फेयर वीनस के मुकाबले में कहीं ज़्यादा तेज़ी से रोटेट करता है। इसके अलावा वीनस के एटमॉस्फेयर में मौजूद बादलों में स्टेशनरी वेव्स मौजूद होती हैं। इस प्रोब की जानिब से जो सबसे बड़े कारनामे सरअंजाम दिए गए, इनमें वीनस के एटमॉस्फेयर की सर्कुलेशन का मुताला करना सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र है। इस प्रोब ने वीनस के पेचीदा और हर लम्हे बदलते मौसमों के मुतालिक मालूमात फराहम की, जिन पर वीनस का एटमॉस्फेयर और ग्रीन हाउस इफेक्ट बराह रास्त असरअंदाज होता है। इसके साथ साथ इस प्रोब ने वीनस के गिर्द मौजूद बादलों की कॉम्पोजिशन के मुतालिक भी अहम डाटा फराहम किया। इस प्रोब पर लगे आलात ने वीनस के एटमॉस्फेयर में कई गैसों और एरोसोल्स को भी दरियाफ्त किया, जिसमें सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र सल्फ्यूरिक एसिड की दरियाफ्त है।
جو وینس کے ایٹماسفیئر میں گہرے بادلوں کے بننے کی وجہ ہے۔ ان دریافتوں نے سائنسدانوں کو وینس کے ایٹماسفیئر میں ہونے والے کیمیکل ریاکشنز اور ان کی وجہ سے سیارے کے کلائمیٹ پر مرتب ہونے والے اثرات کو سمجھنے میں مدد کی ہے۔ اس پروب کی مدد سے اکٹھے کیے جانے والے ڈیٹا نے نہ صرف وینس کو سمجھنے میں ہماری مدد کی ہے بلکہ یہ دوسرے سیاروں کو مزید بہتر طور پر سمجھنے میں بھی مددگار رہا ہے۔ وینس کے شدید موسمی حالات کو سمجھ کر سائنسدانوں کو ان عوامل کو سمجھنے میں مدد ملی ہے جو دوسرے سیاروں کے گرد موسمی حالات میں بدلاؤ کا باعث بنتے ہیں۔ اس پروب سے لیے گئے ڈیٹا کو استعمال کر کے کئی ماڈلز اور تھیریز بنائی گئی ہیں جنہیں دوسرے سیاروں پر اپلائی کر کے وہاں موجود حالات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اب ہم وینس کی جانب مستقبل میں بھیجے جانے والے مشنز کے متعلق جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس پروب کے زمین سے رابطہ ختم ہونے کے بعد ضرورت اس امر کی ہے کہ ایسے ہی مزید نئے مشن وینس کے گرد بھیجے جائیں تاکہ وینس کو ایکسپلور کرنے کا سلسلہ تھمے نہیں۔ اس حوالے سے ناسا نے وینس کے گرد 2 اور مشن بھیجنے کی منصوبہ سازی کر لی ہے۔ ان مشنز کے نام ڈیونسی اور ویریٹاس ہیں۔ ان مشنز کا مقصد وینس کو مزید ایکسپلور کرنا ہے۔ اگر بات کریں ڈیونسی مشن کی تو ناسا اسے سن 2029 میں لانچ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، جبکہ ویریٹاس کو 2031 میں وینس کے گرد بھیجا جائے گا۔ اگر ڈیونسی کی بات کریں تو اس کا پورا نام ڈیپ ایٹماسفیئر وینس انویسٹیگیشن آف نوبل گیسز کیمسٹری اینڈ امیجنگ ہے۔ اس مشن کو وینس کے ایٹماسفیئر میں نوبل اور ٹریس گیسوں کی مقدار کا اندازہ لگانے کے لیے بھیجا جائے گا تاکہ وینس کی تاریخ اور پیدائش کے متعلق معلومات اکٹھی کی جا سکیں۔ اس کے علاوہ اس مشن کا مقصد وینس کی سطح کی ہائی ریزولوشن تصاویر زمین پر بھیجنا ہے تاکہ وینس کی سطح پر ہونے والے عوامل کو سمجھا جا سکے۔ یہ مشن وینس کے ایٹماسفیئر کے بہت اندر تک جھانک سکے گا، جس کی بدولت یہ وینس کی ہارش کنڈیشنز میں ہونے والے ریاکشنز کو بھی دیکھ سکے گا۔ اب اگر ویریٹاس مشن کی بات کریں تو اس کا پورا نام وینس ایمیسیوٹی ریڈیو سائنس انزر ٹوپوگرافی اینڈ اسپیکٹروسکوپی ہے۔ اس مشن کا مقصد وینس کی سطح اور اندرونی حصے کا مطالعہ کرنا ہے۔ یہ مشن ریڈار اور اسپیکٹروسکوپی کا استعمال کر کے وینس کی سطح کا ہائی کوالٹی نقشہ بنائے گا۔ اس نقشے کی مدد سے وینس کی ٹوپوگرافی، کمپوزیشن اور ٹیکٹونک ایکٹیویٹیز کو سمجھا جا سکے گا۔ یہ مشن ان عوامل کو بھی سمجھنے کی کوشش کرے گا جنہوں نے وینس کی سطح کو وہ شکل و صورت دی ہے جس میں وہ اس وقت موجود ہے۔ سائنسدان پر امید ہے کہ وینس کی جیولوجیکل تاریخ کا مطالعہ کر کے انہیں زمین کی جیولوجیکل تاریخ کو مزید بہتر سمجھنے میں مدد ملے گی۔ مل کر ان دونوں مشنز کا مقصد جہاں تک ممکن ہو سکے وینس کے ایٹماسفیئر، سطح اور اندرونی حصے کا مطالعہ کرنا ہے۔ ان مشنز کی بنیاد اکاتسوکی پروب کی جانب سے فراہم کردہ ڈیٹا پر ہوگی۔ یہ مشن زمین اور وینس کے مختلف ارتقائی رستوں کو سمجھنے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ بلا شبہ زمین اور وینس کا سائز اور کمپوزیشن ایک جیسی ہے، مگر ان کے ارتقائی رستے ایک دوسرے سے یکسر مختلف ہیں اور انہیں سمجھنے کی اشد ضرورت ہے۔ ناسا کے علاوہ دوسری کچھ اسپیس ایجنسیز بھی وینس کو ایکسپلور کرنے کے لیے منصوبہ سازی کر رہی ہیں۔ ان میں سب سے زیادہ قابل ذکر یورپین اسپیس ایجنسی ہے جو انویژن نامی ایک مشن کو وینس پر بھیجنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ اس مشن کا مقصد بھی وینس کے ایٹماسفیئر، سطح اور اندرونی حصے کا مطالعہ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ یہ مشن سیارہ وینس کی جیولوجیکل تاریخ اور موجودہ جیولوجیکل ایکٹیویٹی کو بھی مد نظر رکھے گا اور اس کے ایٹماسفیئر اور سطح کے درمیان ہونے والی ریاکشنز کا بھی مطالعہ کرے گا۔ اس مقصد کے لیے یہ مشن جدید ترین آلات کو کام میں لائے گا۔ انڈیا بھی وینس کی طرف مشن بھیجنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس مشن کا نام شکریان 1 ہے۔ اس مشن کا مقصد بھی ریڈار اور دوسرے آلات کی مدد سے وینس کے ایٹماسفیئر اور سطح کا مطالعہ کرنا ہے۔ مختلف اسپیس ایجنسیز اور ممالک کا ایک دوسرے کے ساتھ مل کر خلائی مشنز پر کام کرنا انتہائی خوش آئند بات ہے، کیونکہ اس کی بدولت دریافتوں کا سلسلہ مسلسل چلتا رہے گا۔ بلا شبہ اکاتسوکی پروب کا زمین سے رابطہ منقطع ہونا بہت بری خبر ہے، لیکن یہ اسپیس پروب اپنی طے شدہ مدت سے کہیں زیادہ وقت تک کے لیے خدمات سر انجام دیتا رہا ہے اور اسی کے مرہون منت مستقبل میں ناسا، ESA اور دوسرے کئی ممالک وینس پر مشن بھیجنے جا رہے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسی ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔